अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं मोहम्मद सनैन और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मिस्टर हसनी खान। उम्मीद करता हूं तमाम दोस्त खैर खैरियत से होंगे। तो आपको पता चल गया होगा कि आज मैं हूं घर और बस मेरे साथ है। तो कल यार मैं लेट हो गया था। कल मैंने गाड़ी का काम करवाया, थोड़ा सा ग्रीस वगैरह करवाई थी क्योंकि 2 चक्कर लगाए थे, ग्रीस भी नहीं करवाई थी और सर्विस। तो गाड़ी को मैंने सर्विस करवाया है और उसके अलावा ग्रीस करवाई है और उसके अलावा सारे ना व्हील एडजस्ट करवाए हैं, ब्रेक यानी कि ब्रेक एडजस्ट करवाई थी क्योंकि यार ये गाड़ी के जो काम होते हैं ना ये ज़रूरी होते हैं। तो इसलिए ना, तो और आज मौसम भी सुबह सुबह बहुत ही प्यारा बन गया है। सुबह सुबह जैसे ही उठे हैं तकरीबन बहुत यानी थोड़ा थोड़ा अंधेरा था तो बारिश शुरू हो गई थी। तो ऑन और मैं उठ गए थे। तो अभी देखें वहाँ पे 2 गाड़ियाँ खड़ी हैं हमारी, ठीक है, एक बनुई की है और ये एक हमारी है। तो ये दोनों खड़ी हैं घर। आज मौसम भी ख़राब है, दुआ करें कि अल्लाह पाक बारिश दे यार, और भी बारिश दे क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा थी यार, हकीकत है गर्मी बहुत ज़्यादा थी। तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल पे नया चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो वीडियो को करते हैं स्टार्ट। A few moments later. अली भांजे के पास अब आया हूँ, ठीक है ना, तकरीबन टाइम था सेकंड। तो अली भांजे ने मुझे बताया कि मैंने लिया है गधा। तो अली भांजा गधा कितने का लिया है? गद्दा बस यहीं से फ्री लिया है। फ्री लिया है। फ्री। गधा दिखाते हैं, ठीक है ना, बहुत ही छोटा सा है और वो आप चेक कर रहे हैं, ठीक है। और उसके अलावा जो हमारी सब्जी थी ना, सब्जी अभी ख़त्म हो गई है सारी ना, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ी थी और मोटर भी हमारी ख़राब हो गई थी। एक यहाँ पे देख सकते हैं, इसको आपने बताना है ये इसको क्या कहते हैं उर्दू में, ठीक है ना। हमारी सराय की ज़बान में तो इसको काला कहते हैं। अली ये पक्की है कच्ची है? कच्ची नहीं यार, कच्ची है। अच्छा, लेकिन ये टूट जाएगी यार, ये तो बहुत वजनी है। उसके अलावा आप देख रहे हैं ये सारी सब्ज़ी ना मुरझा गई है क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ी थी इस वजह से ना। और उसके अलावा अली भांजा ने बताया कि मैंने गद्दा लिया है। तो अली भांजा मुझे गद्दा दिखाइए। और अली भांजे का बहुत बड़ा एक सपना है कि गद्दा अभी छोटा है, बड़ा होगा तो बेच कर मैंने होंडा मोटरसाइकिल लेना है। जी ये माल के लिए। नहीं नहीं, माल के लिए नहीं है ये भाई। इस अली भांजे ने उस दिन अपना सपना सोचा था कि मैंने पूछा कि गधे को क्या करना है, आपने इतना रखा हुआ है आपने शौक़ से। तो अली भांजा ने बताया कि इसको मैंने मतलब बेच कर अपना होंडा मोटरसाइकिल लूँगा। मैंने कहा वाह बड़ी बात है। तो अभी हम जा रहे हैं, ठीक है ना, रोड पे हमारा वो गधा खड़ा है, ठीक है ना। ये तो हमारी सामने ना डंकी खड़ी है। तो गधा कहाँ पे खड़ा है? गधा, हाँ, मैंने तो सोचा है कहीं भाग नहीं गया। तो अभी जा रहे हैं रोड पे, सेकंड टाइम है। ये देख रहे हैं हर चीज़ जा रही है, कारें मोटरसाइकिल। तो ये हमने रखी हुई है जानवरों के लिए। और ये देखिए हमारा डॉग पड़ा है यहाँ पे। गर्मी बहुत ज़्यादा है ना, इस वजह से इधर सोया पड़ा है, सोने दे यार उसको। अभी हम पहुँचने वाले हैं गधे के पास, शायद आपको नज़र आ जाए। तो यार अली भांजा इसको कहीं और जगह पे बांधो, सब्ज़ जगह पे बांधो ताकि ये घास खाए, ठीक है ना। ये आपने कहाँ पे बंधा हुआ है इसको यार कहीं बांधो सही जगह पे। ये देखें, ये भाई अली भांजे का गधा है, ये देख सकते हैं आप। ये अभी लिया है अली भांजे ने। अली भांजे के इसने बहुत सारे सपने पूरे करने हैं, ऐसे है कि नहीं अली भांजे? हाँ, अली भांजे ने बड़े शौक़ से रखा हुआ है। अली भांजे के पास अपने जानवर भी हैं, 2 गाय हैं, 2 बछड़ियाँ हैं और उसके अलावा ये अब गधा रखा हुआ है। तो ये कहाँ से लिया था अली भांजे? हमारा से। अच्छा, ये फ्री मिला था या? फ्री। अच्छा, बिल्कुल फ्री मिला था। तो आज हमने एक तो सफ़र करना है सेकंड टाइम, क्योंकि जो हम मेरी गाड़ी थी ना वो लोडिंग को चली गई थी, भाई ले गया था ना, वो लोड करके शाम को आएगा। उसके बाद हम सफ़र को करेंगे रवाना। और जैसे ही सफ़र को रवाना करेंगे ना तो कल का जो सिस्टम होगा ना वो इंशाल्लाह आपके साथ शेयर किया जाएगा अगले व्लॉग में। तो माशाल्लाह मेरे सब्सक्राइबर भी कंप्लीट हो गए, अगले व्लॉग में भी आपने देखा है। तो आप तमाम दोस्तों का बहुत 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 शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने मुझे इतनी मोहब्बतें दी, इतना प्यार दिया और माशाल्लाह मुझे सब्सक्राइब किया। तो चैनल को जिसने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को करने सब्सक्राइब। उसके अलावा यहाँ पे देख सकते हैं ये गद्दा सवार है ना, रस्सी को इकट्ठा किया हुआ था इसके साथ ना। तो अली भांजा अभी इसको ना छुड़वा रहा है, रस्सी को सारी छुड़वा के फिर इसको उधर ले जाएंगे। तो आपको शायद एक और बात बता दूँ, शायद आपको मालूम ना हो जो शहर के रहने वाले हैं, लेकिन जो देहात के रहने वाले हैं उनको सारा मालूम है। आजकल गद्दे भी बहुत महंगे हैं, 50, 55, 40, 50 इतने तक इनका रेट है।
حقیقت بات ہے. ایک دفعہ میں گیا تھا اپنی گائے لینے نا بکھر سے, ضلع بکھر میں گیا تھا, ادھر منڈی لگتی ہے, تو وہاں پہ میں نے گائے لینی تھی اور ہمارا پڑوسی ہے اس لینی تھی, مطلب گدی ہو یعنی گدا ہو, جیسے جو بھی ہو لے لیں گے نا. اچھا جیسے ہم منڈی میں پہنچے ہیں تو وہاں پہ جیسے میں نے ریٹ دیکھے, مطلب ہم نے گائے لی سب سے پہلے, اس کے علاوہ ہم نے گدا لینا تھا یا گدی لیں گے, تو وہاں پہ ایک مطلب گدے کا ریٹ پوچھا تھا, انہوں نے بتایا تھا 75,000. اس کے علاوہ ایک ہمیں گدی ملی تھی, اس کا ریٹ انہوں نے بتایا تھا 50,000. آخر کار وہ ہمیں یعنی کہ ٹھیک لگی, پسند آ گئی اس کو کہ یہ ٹھیک ہے ریڑھی کے لیے. تو یعنی کہ کرتے 45,000 کی وہ ہمیں مطلب ملی تھی گدی. تو وہ ایسے تھا کہ جیسے ہم نے لی ہے نا گدی لے کے پھر ہم نے لوڈ بھی کرنی تھی, تو لوڈ کے لیے ہم نے 6 آدمی تھے جنہوں نے مل کر اس کو لوڈ کیا تھا. خود سوچ لو ایسے اس کا یعنی کہ عجیب تھی یار. وہ رکھی ہوئی تھی پشتون, وہ رہتی تھی بھیڑوں میں, مطلب جانوروں میں رہتی, بھیڑوں میں رہتی تھی نا, اس وجہ سے وہ نہ چلتی تھی, وہ ایسے آکڑ کے کھڑی ہو جاتی تھی اکڑ کر. بڑی مشکل سے ہم نے لوڈ کی تھی ڈالے میں نا. تو ابھی علی بھانجا نے اس کو چھوڑ لیا ہے اور اس کو اب کسی اور جگہ پہ باندھتے ہیں. ادھر نہیں باندھتے, ادھر بھی سارا سبزہ ہے, یہ دیکھیں گھر لے جائیں گے. ادھر کوئی یعنی کہ چھوڑ کے چلا نہ جائے. ہاں دیکھا کرو یار, ادھر کوئی نہ کوئی اس کو لے گیا تو پھر کیسے پتہ چلے گا کون لے گیا ہے. یہ چیک کریں, یہ بھائی بہت زیادہ ہوشیار ہے. آج گھر تھا نا, تو مطلب ہے کہ اون عباس کے بال بڑے ہوئے تھے, تو ہم نے بولا ہے کہ چلو ٹھیک ہے اون کے آج بال کٹواتے ہیں. یہاں پہ دیکھیں اون عباس آ رہا ہے. اون عباس کدھر جا رہے ہیں؟ اون عباس کہاں پہ جا رہے ہیں بھئی؟ اون عباس کے ہم بال کٹوا رہے ہیں اور یہ دیکھ رہے ہیں آپ جا رہے ہیں ہم نائی کے پاس. تو جیسے ہم جائیں گے, یہ الیان بھی ہمارے ساتھ ہے, اس کو ہم نے ٹکلا کروایا تھا, یہ دیکھیں, کیونکہ گرمیاں بہت زیادہ تھی تو اون عباس کے بھی بال آج چھوٹے کروانے ہیں. اور 2-3 دن کے بعد اون کا نانا جا رہا ہے سعودی ہے, تو اون عباس کے نانے کے پاس بھی پھر جائیں گے جیسے واپس آئیں گے. سب سے پہلے تو ہم اب جائیں گے خان گڑھ, وہاں سے آم لوڈ کریں گے, آم لوڈ کر کے پھر جائیں گے پنڈی سے جیسے ہی واپس آئیں گے پھر جائیں گے ہم ادھر کلور کوٹ. تو گائز اب پہنچنے والے ہیں ہوٹل پہ ادھر بیٹھا ہوا ہے نائی, اس کے پاس جائیں گے اور اون عباس کے بال کٹوانے ہیں. تو یہ اب نئے سفیدے لگے ہوئے ہیں, یہ دیکھ رہے ہیں, یہ بھی ہمارے کوئی پڑوسیوں نے لگائے. ایسے ہے نا علی, یہ کتنے دن ہو گئے ہیں ان کو لگائے ہوئے؟ صبح لگایا. اچھا صبح لگائے ہیں. تو یار یہاں پہ بھی سفیدے لگ گئے اور ادھر آگے گوارا لگا ہوا ہے, تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ. تو آپ ہوٹل پہ جاتے ہیں, اون عباس کے بال کٹوائیں گے اور اون عباس کا ایکسپیرینس آپ کو دکھائیں گے کہ اون عباس روتا ہے یا نہیں روتا. اب آپ پہنچے ہم ہوٹل پہ اور یہ دیکھیں اون عباس کو ہم نے بٹھا دیا ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں یہ چھوٹا سا ایک حمام ہے. تو ابھی ہم نے بھائی کو بلایا ہے, یہ علی بیٹھا ہے, شاید آپ کو نظر آ جائے, یہ دیکھیں. اور یہ سامنے بیٹھا ہے اون عباس. اون عباس آج کیا کروا رہے ہیں؟ بال کٹوا رہے ہیں, بال کٹوانے آئے ہیں. تو یہ دیکھ سکتے ہیں, ہاں ابھی بال کٹوائیں گے اور اون عباس کا ہم ایکسپیرینس آپ کو دکھائیں گے. اون عباس کا ہم نے بال کٹوا لیے ہیں, اس کا ایکسپیرینس آپ کو نہیں دکھا سکا کیونکہ شاید آپ کو نہ معلوم ہو کہ اون عباس رونے لگ گیا تھا. تو یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں اون عباس کی ہم نے کٹنگ کروائی ہے, اور یہ اس کی جو ہے نا بنین ہم نے اتار دی تھی کیونکہ بال تیز نیچے سائڈ پہ کرو. یہ دیکھو اون عباس کے ہم نے بال بھی کٹوائے اور اس کو چیز بھی لے کے دیے, یہ دیکھو. تو ابھی جا رہے ہیں گھر, موسم بھی خراب ہونے لگ گیا ہے. تو گائز شام ہو گئی ہے, یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ سورج غروب ہو رہا ہے, اور سامنے دیکھو ہمارے پڑوسیوں کے بھی گھر ہیں, اور ادھر لوگ کچھ گھاس کاٹ کے وہ جا رہے ہیں. آپ کو میں زوم کر کے دکھاتا ہوں, تھوڑا ویٹ کریں, یہاں پہ زوم نہیں ہو رہا میرا موبائل. تو یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ گوارا پھرا ہوا ہے, اور سیم علی گیا تھا دلے والے 2 دن وہاں پہ رہا ہے دادے کے گھر نا. تو یہاں پہ علی بھانجا کھڑا ہے. تو ویڈیو کا کرتے ہیں اینڈ. ویڈیو اچھی لگی لائک کرنا ہے, چینل پہ نئے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے. ملتے ہیں اگلے ولاگ میں, اپنا خیال رکھنا ہے. اللہ نگہبان, اللہ حافظ.